अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी पर बनने वाली वीडियो सीरीज जिसका नाम मोहम्मद सब के लिए है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये उसका 22वां हिस्सा यानी पार्ट 22 है। थोड़ा हम रिकैप कर लेते हैं कि हमने 21वें हिस्से में क्या सुना। हमने 21वें हिस्से में सुना कि किस तरह मक्का वाले अब बड़ी बड़ी साजिशें रचने लगे थे, यहां तक कि जान से मारने के प्लान करके उसको अमल में लाने यानी प्रैक्टिकल तौर पर अंजाम भी देने लगे थे। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत करता था और इस दुश्मनी में अबू लहब और अबू जहल सबसे आगे थे। हमने ये भी सुना कि अबू लहब के बेटे उतैबा ने किस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुर्ता सरे आम फाड़ दिया और किस तरह आपकी तौहीन करने की कोशिश की। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने आपकी ज़बान मुबारक से बद्दुआ निकलवाई और आपने सुना कि किस तरह एक दरिंदे के जरिए उतैबा को अल्लाह तबारक व तआला ने मौत के घाट उतार दिया। उसके बाद किस तरह अबू लहब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर के सामने कचरा और मैला फेंका करता था ताकि आपको ज्यादा से ज्यादा तकलीफ हो, और अबू लहब की बीवी उम्मे जमील किस तरह आपके रास्तों में कांटे बिछाया करती थी। लेकिन इतनी तकलीफों के बावजूद कुर्बान जाइए सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो सारी कायनात के लिए रहमतुल लिल आलमीन यानी रहमत बनाकर भेजे गए थे। आप इतनी तकलीफें सहने के बावजूद सिर्फ इतना फरमाते थे कि ऐ अब्दुल मुत्तलिब की औलाद, क्या पड़ोसी ऐसे होते हैं? चलिए अब आगे सुनते हैं। मक्का वाले तो आपको तकलीफ देने के लिए तरह तरह की साजिशें और प्लान करते ही थे, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने कुरैश की और मक्का वालों की हर चाल को नाकाम और फ्लॉप किया। इसलिए अब मक्का वालों ने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छोड़कर अब उनके मानने वाले यानी जो कमजोर, गुलाम, मुफलिस, गरीब सहाबा जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आए थे उनका रुख किया। अब मक्का वाले आपके गुलामों और सहाबा को तकलीफ देकर अपनी दिल की भड़ास निकालने लगे। अब उन्होंने फैसला किया कि अब कमजोर मुसलमानों को वो सताएंगे ताकि वो कम से कम इस नए दीन को छोड़कर पुराने रास्ते पर लौट आए। मक्का वालों के इस फैसले के बाद सहाबा किराम पर वो भयानक जुल्म किए गए कि सुनकर रोंगटे खड़े हो जाए और पत्थर भी रो पड़े। मक्का वाले ईमान वालों को कैद करते, उन्हें भूखा प्यासा रखते, पत्थरों पर गरम गरम पत्थरों पर लिटाते और आग की तरह तपते हुए गरम सलाखों से उनके जिस्मों को कचोके लगाते, फिर उन्हें पानी में डुबोते। लेकिन सहाबा इकराम के ईमान पर कुर्बान जाइए, वो निहायत मजबूत ईमान वाले और मजबूत दिल के लोग थे। वो बड़ी बड़ी मुसीबतें और तकलीफें सह जाते, सख्त से सख्त जुल्म बर्दाश्त करते, लेकिन ईमान से नहीं फिरते। वो अपने खुदा और अपने प्यारे रसूल का जो इश्क और मोहब्बत उनके दिलों में घर कर चुकी थी, ये जुल्म उन्हें नहीं निकाल सके। ना वो बेईमानों के सामने झुके, ना उन्होंने अपने दीन को छोड़ा, बल्कि बहुत मजबूती के साथ वो इस्लाम पर और दीन पर कायम रहे और तरह तरह के हैबतनाक जुल्म सहते रहे। हजरत अम्मार रजी अल्लाह तआला और उनके वालिद यासिर रजी अल्लाह तआला और उनकी वालिदा यानी मां हजरत सुमैया रजी अल्लाह तआला अन्हा, जो शुरू ही से ईमान ला चुके थे, उम्र दराज थे, दोनों मियां बीवी बूढ़े थे, लेकिन ये जालिम आपकी उम्र का भी
خیال نہیں کرتے تھے۔ بنی مخزوم قبیلے کے لوگ ان کے ساتھ یہ کرتے کہ ان کے پورے کپڑے اتار دیتے، اور جب دوپہر کی جھلسا دینے والی گرمی اور تیز ہو جاتی تو انہیں آگ کی طرح تپتے ہوئے کالے پتھروں پر لٹا دیتے، کبھی انہیں آگ سے جلاتے، کبھی انہیں پانی میں ڈبوتے۔ ایک مرتبہ جب اس فیملی کے اوپر ظلم ہو رہا تھا، ہیبت ناک ظلم ہو رہا تھا، تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ادھر سے گزر ہوتا، اور جب یہ بھیانک ظلم آپ دیکھتے تو آپ پکار کر کہتے کہ اے یاسر کی اولاد، صبر کرو، تمہارا ٹھکانہ جنت ہے۔ یہ تکلیفیں سہتے سہتے ایک دن حضرت یاسر کا انتقال ہو گیا۔ ایک دن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم بنی مخزوم کے محلے سے گزر رہے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ وہ ظالم لوگ حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو کہ بہت بوڑھی تھی، ان کو لوہے کے زرے میں یعنی لوہے کے کپڑے پہنا کر دھوپ کی تپتی ہوئی ریت پر انہیں لٹا رکھا ہے، اور وہ بوڑھی سمیہ درد سے بلبلا رہی ہے، اور وہ ظالم مکہ والے ان کے پاس کھڑے ہو کر کہکہا لگا رہے ہیں، ہنس رہے ہیں۔ لیکن قربان جائیے اس بوڑھی عورت کے ایمان پر کہ وہ اس تکلیف میں بھی اللہ کو یاد کر رہی تھی، صبر کر رہی تھی۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس حالت میں اس بوڑھی سمیہ کو دیکھا اور ان کی بے بسی دیکھی تو آپ کی آنکھیں بھر آئی۔ آپ نے آواز لگا کر کہا کہ اے سمیہ، خوش ہو جاؤ اور صبر کرو، میں تمہارا ٹھکانہ جنت میں دیکھ رہا ہوں۔ پھر ایک دن حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ساری سختیاں برداشت کرنے کے بعد گھر واپس لوٹ رہی تھی۔ ابو جہل نہایت غصے میں تھا، اس نے حضرت سمیہ سے ایمان چھوڑنے کی ضد کی، لیکن حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صاف انکار کر دیا۔ ابو جہل غصے سے پاگل ہو گیا تھا، لیکن حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے ارادے سے ٹس سے مس نہیں ہوئی، بلکہ حضرت سمیہ نے جواب دیا کہ اے ابو الحکم، جان تو چھوڑی جا سکتی ہے لیکن ایمان نہیں چھوڑا جا سکتا۔ اب ابو جہل کا غصہ انتہا کو پہنچ گیا، اس نے حضرت سمیہ کو گندی گندی گالیاں بکنی شروع کی اور نیزہ تان کر ڈرانے لگا اور کہا کہ سمیہ، آج اگر تم نے اسلام نہیں چھوڑا تو اسی وقت میں تمہیں جان سے مار دوں گا۔ لیکن حضرت سمیہ کا ایمان چٹان کی طرح مضبوط تھا، وہ ڈٹی رہی اور زور زور سے کلمہ پڑھنے لگی۔ اب جب ابو جہل کی ہر کوشش میں وہ ناکام ہو گیا، اب اسے احساس ہو گیا کہ اب سمیہ اسلام کو چھوڑ نہیں سکتی اور نہ میں اسے مجبور کر سکتا ہوں، تو اس ظالم نے پوری طاقت سے اس بوڑھی سمیہ کے ناف کے نیچے اتنی زور سے نیزہ مارا کہ آپ درد کی شدت سے مچھلی کی طرح تڑپنے لگی اور درد کی شدت کی تاب نہ لا سکی اور شہید ہو گئی۔ حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت اسلام کی پہلی دردناک شہادت تھی، ایک جاباز عورت کا پہلا خون تھا جس سے اللہ کی زمین رنگین ہو گئی، لال ہو گئی۔ پھر حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ کے دوسرے بیٹے عبداللہ کو بھی اس ظالم نے تیر مار کر شہید کر دیا۔ شوہر یاسر کو تو پہلے ہی شہید کر دیا گیا تھا،
جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اس خاندان کی اس دردناک قربانی کی خبر ملی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی کہ اے اللہ آل یاسر یعنی یاسر کے خاندان کی جہنم سے حفاظت فرما۔ جن ایمان والوں کو مشرکوں نے آگ سے تکلیف دی ان میں ایک حضرت خباب بھی تھے۔ ان کی مالکن لوہے کی سلاخیں گرم کرتی اور حضرت خباب کے جسم کو داغتی۔ جب حضرت خباب نے یہ تکلیفیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بتائی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی کہ اللہ خباب کی مدد فرما۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کے بعد اچانک حضرت خباب کے مالکین کے سر میں درد شروع ہو گیا، اور وہ درد اتنا خطرناک تھا کہ وہ تڑپتی تھی، بے چین ہو جاتی تھی۔ اس نے بہت سارا علاج کروایا، بہت سارے حکیم کو بتایا، تو ایک مشہور حکیم نے اس کو یہ علاج بتایا کہ لوہے کی سلاخیں گرم کرو اور اس سے اپنے سر کو داغا کرو، تمہارا سر اچھا ہو جائے گا۔ چنانچہ یہ کام حضرت خباب کے ہی ذمے آیا۔ حضرت خباب ویسے ہی سلاخیں گرم کرتے جیسے ان کی مالکن کرتی تھی، اور اپنے ہی مالکن کے سر میں ویسے ہی کچوکے لگاتے جیسے وہ لگاتی تھی، تب کہیں جا کر اس کو آرام آتا تھا۔ اسی طرح حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہی صحابہ میں تھے جنہیں سخت ترین تکلیفیں دی گئی، لیکن انہوں نے منہ نہیں پھیرا، اسلام سے منہ نہیں پھیرا، دین سے منہ نہیں پھیرا۔ حضرت بلال کا جو مالک تھا امیہ بن خلف پہلے انہیں بھوکا پیاسا رکھتا، پھر انہیں اسی حالت میں باہر دھوپ میں لے کر جاتا، اور دوپہر کی دھوپ جب پورے شباب پر ہوتی، پتھر آگ کے شعلے بنے ہوئے ہوتے، اس وقت ننگے بدن حضرت بلال کو سیدھا لٹاتا، پھر بڑا سا پتھر کہیں سے منگا کر ان کے سینے پر رکھتا، پھر حضرت بلال سے کہتا یا تو محمد کے نبی ہونے کا انکار کر دے اور لات عزا کی عبادت کر، ورنہ اسی طرح تجھے تکلیف دے دے کر مار ڈالوں گا۔ لیکن قربان جائیے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایمان پر بھی کہ وہ ساری تکلیفیں سہتے، ساری سختیاں جھیلتے اور صرف اتنا کہتے احد احد، وہ ایک ہے، وہ ایک ہے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جتنی بار عذاب دیا جاتا، ظلم کیا جاتا، وہ صرف یہی لفظ دہراتے تھے، احد احد، وہ ایک ہے، وہ ایک ہے۔ انہیں اس سے سکون ملتا تھا، انہیں اس کے ذریعے ایمان کی مٹھاس کا مزہ آتا تھا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب وہاں سے گزرتے اور حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ کو اس بھیانک تکلیفیں جھیلتے دیکھتے، یہ بھیانک عذاب جھیلتے دیکھتے، تو فرماتے کہ ہاں بلال، ہاں خدا کی قسم، وہ ایک ہے، وہی ایک ہے، وہی تمہیں ان ساری مصیبتوں سے ایک دن بچائے گا۔ ایک مرتبہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ حضرت بلال کے مالک امیہ بن خلف کے پاس گئے اور کہنے لگے تمہیں اس غریب کو ستاتے ہوئے، ظلم کرتے ہوئے خدا کا خوف نہیں آتا، خدا کا ڈر نہیں لگتا؟ تو وہ کہتا کہ تمہیں نے اس کو خراب کیا ہے۔ تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ فرمانے لگے کہ دیکھو امیہ، میرے پاس ایک غلام ہے، وہ تمہارے ہی مذہب کا ہے، میں اس کو تمہیں دے دیتا ہوں، تم اس کے بدلے میں بلال کو مجھے دے دو۔ امیہ نے کہا کہ ٹھیک ہے، مجھے منظور ہے۔ چنانچہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے غلام یعنی جس کا نام فستاس رومی تھا اس کو امیہ بن خلف کو دیا اور حضرت بلال کو وہاں سے لے کر آزاد کر دیا۔ اس کے بعد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بہت سارے ایسے غلام خریدے جو کمزور قسم کے تھے، مفلس تھے، غریب تھے، اور جو طرح طرح کی مصیبتیں، سختیاں، عذاب جھیل رہے تھے۔ آپ انہیں خریدتے اور انہیں آزاد کر دیتے، یہاں تک کہ یہ دیکھ کر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کی جو والد تھے، ابا تھے، انہوں نے حضرت ابوبکر سے کہا کہ بیٹے میں دیکھ رہا ہوں کہ تم کمزور، غریب، مفلس قسم کے غلاموں کو خرید کر آزاد کر رہے ہو،
इसके बजाय तुम ताकतवर, मजबूत, बहादुर गुलामों को आजाद करो, कम से कम वो तुम्हारे काम तो आएंगे। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला ने जवाब दिया था कि अब्बा जान, मैं जो कुछ कर रहा हूं वो सिर्फ अल्लाह के लिए कर रहा हूं, मेरा जाती कोई उसमें मफाद या फायदा नहीं है। उसके बाद ये आयत हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई, इन तुजज़ा इल्ला बितिग़ा वजहि रब्बिहिल आला वलसौफ यरज़ा। क्योंकि लोग सोच रहे थे कि हजरत अबू बकर ऐसा क्यों कर रहे हैं, शायद हजरत बिलाल का या दूसरे गुलामों का कोई एहसान हजरत अबू बकर पे होगा, इसीलिए वो खरीद कर उनको आज़ाद कर रहे हो या उनका एहसान चुका रहे हो। चुनांचे अल्लाह तबारक व तआला ने ये आयतें नाजिल फरमाकर बात साफ कर दी कि ये काम हजरत अबू बकर सिर्फ अल्लाह की रजा के लिए कर रहे हैं, अल्लाह को खुश करने के लिए कर रहे हैं। हजरत बिलाल का या दूसरे गुलामों का कोई उन पर एहसान नहीं है। बहुत सारे लोगों ने और बहुत सारे भाई और बहनों ने कमेंट बॉक्स में लिखा है कि ये वही क्या है। बार बार जो आप वही का तस्करा करते हैं या जो वही शब्द आता है, इसका अर्थ क्या है, इसका मतलब क्या है और ये कैसे आती थी, यानी खुदा का पैगाम जो आता था उसकी शक्ल क्या होती थी, वो कैसे आता था, ऐसे आसमान से कोई कागज उड़ के आता था या क्या उसकी शक्ल होती थी या कोई सहीफा नाजिल होता था, इसको थोड़ा सा सीधी सादी जबान में हमको समझाइए, हम जानना चाहते हैं। तो मैं आप लोगों को आज वही का जो सीधे सादे लफ्जों में आपको मैं शॉर्टकट में भी मैं आपको समझा देता हूं कि देखिए वही का जो तर्जुमा है, यानी उसका जो मतलब है लफ्जी, वो ये है कि छुपी हुई बात की खबर देना, यानी सीधी जबान में खुदा का पैगाम, खुदा का मैसेज नबियों तक पहुंचाना, इसको वही कहा जाता है। और खुदा का पैगाम हुजूर तक पहुंचाने के अलग अलग तरीके थे, अलग अलग शक्लें, अलग अलग सूरतें थी, कभी ऐसे तो कभी वैसे। सबसे पहले सच्चे ख्वाब के जरिए आपको वही आई। अम्मा जान हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती है कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही का आगाज यानी वही की शुरुआत जिस चीज से हुई वो सच्चे ख्वाब थे। आप जो भी ख्वाब रात को देखते तो उसकी ताबीर दिन के उजाले में आपके सामने आ जाती थी। और इसी ख्वाब का तज़किरा हमने पहले वीडियो में भी आपको किया था कि नबूवत मिलने से पहले आपको ख्वाब आया करते थे और सारी दुनिया की हकीकत आपके सामने आ जाती थी, शायद आपको याद होगा। नंबर 2 यानी दूसरी शक्ल, आपके पास फरिश्ता आदमी की शक्ल में आ जाता था और जो भी पैगाम अल्लाह की तरफ से होता था, जो भी मैसेज देना होता था, वो आपको दे दिया करता था और आप उसको याद फरमा लिया करते थे। और ये सूरत सहाबा इकराम ने भी कई बार अपनी आंखों से देखी थी। नंबर 3, फरिश्ता आपको दिखाई नहीं देता था और दिखाई दिए बगैर आपके दिल में बात डाल देता था या फिर सिर्फ आवाज आ जाया करती थी, बोलने वाला नजर नहीं आता था। नंबर 4, आपके पास वही घंटी के टनटनाने की शक्ल में आती थी, यानी घंटी की आवाज आती थी और ये सबसे सख्त शक्ल होती थी। यानी इस सूरत में जब फरिश्ता आपको मिलता था या वही आती थी तो चाहे सख्त सर्दी का मौसम हो, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसीना फूट पड़ता था। अगर आप ऊंटनी पर भी होते थे तो इतना वजन हो जाता था कि ऊंटनी भी नीचे जमीन पर बैठ जाया करती थी। और एक मर्तबा तो ऐसा हुआ कि इसी घंटी के टनटनाने की शक्ल में ही वही आई और आपका सरे मुबारक अपने मुंह बोले बेटे के रान पर यानी मांडी पर था। तो हजरत जैद फरमाते हैं कि मुझे ऐसा लगा कि जैसे किसी ने मेरी मांडी को कुचल दिया, इतना प्रेशर, इतना वजन था। नंबर 5, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरिश्ते को उसकी असली हालत में देखते, उसकी असली सूरत में देखते और उसी हालत में वही नाजिल होती, वही आती। लेकिन ये शक्ल आपके साथ सिर्फ 2 मरतबा पेश आई, जिसका जिक्र कुरान पाक के एक सूरत सूरह अन-नज्म में है। नंबर 6,
दूसरे जो मेराज की रात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब नमाज फर्ज हुई, उस वक्त भी आप पर वही नाजिल हुई जब आप आसमानों पर थे। नंबर 7, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बगैर किसी फरिश्ते के जरिए, बगैर किसी वास्ते से बराए रास्त अल्लाह तबारक व तआला से गुफ्तगू की, यानी बातचीत की, जैसे अल्लाह तबारक व तआला ने मूसा अलैहिस्सलाम से की थी। लेकिन वही की ये सूरत, यानी मूसा अलैहिस्सलाम से अल्लाह जो बातचीत किया करते थे, इसका सबूत कुरान पाक से मिलता है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो बातचीत हुई उसका सबूत हदीस पाक से मिलता है। और बाज़ उलमा ने एक शक्ल का और इजाफा किया है कि अल्लाह ताला ने बगैर किसी हिजाब और बगैर किसी पर्दे के डायरेक्ट आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बातचीत की, गुफ्तगू की। लेकिन इस सूरत में पहले से उलमा में इख्तिलाफ है। बहरहाल ये सारी शक्लें थी, ये सारी सूरतें थी, इसी को वही कहते हैं और इस तरह वही आती थी। मुझे उम्मीद है कि आप वही को अच्छी तरह समझ गए होंगे कि वही का तर्जुमा क्या है, मतलब क्या है, और वही कैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आती थी और नबियों के पास आती थी। ये सारी चीज़ें मैंने आपको तफसील से और सीधी सादी ज़बान में आपको समझा दिया है। ठीक है, तो आज के लिए इतना काफ़ी है। आज हम यहीं पर रुकते हैं क्योंकि वीडियो अब ज़्यादा लंबा हो रहा है। आने वाले 23वें हिस्से में यानी पार्ट 23 में हम आपको आगे के वाक़ियात के और कैसे बड़े बड़े सहाबाए किराम, चाहे हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हो, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हो, वो किस तरह उन्होंने इस्लाम को कबूल किया और किस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ग़ुलामी को कबूल किया और उनकी राहों में क्या क्या तकलीफ़ें आई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसी दुआएं की और इस्लाम का दायरा कैसे बढ़ता चला गया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरह से इस दीन की मेहनत के लिए किस तरह तकलीफ़ें उठाई और सहाबा ने किस तरह तकलीफ़ें उठाई और बड़ी मेहनत मशक्क़त के बाद ये दीन हम तक पहुँचा है। ठीक है, तो ये हम आइंदा 23वें पार्ट में, पार्ट 23 में बताएंगे। तब तक आप मेरे लिए, पूरी उम्मत के लिए और पूरी इंसानियत के लिए खैर और भलाई की दुआ करते रहे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।